Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala। कल का जो सबक था हमारा वो था अर्रहमान अर्रहीम के हवाले से था। वो हमने इस सबक के साथ इसका कोई नहीं था, लिंक नहीं था, वैसे ही हमने वो पढ़ा था अर्रहमान अर्रहीम के हवाले से। और हमने उसमें ये बस ये मेन पॉइंट उसका यही था, निविदा बाजी के लिए बता रहा हूँ कि उसमें यही था कि अर्रहमान जो है, इस तरह के जो लफ्ज़ होते हैं रहमान, इनमें शिद्दत होती है, जोश होता है, इसमें कसरत होती है। अल्लाह पाक ने फरमाया गदबान, मूसा अलैहिस्सलाम बहुत गुस्सा थे, बहुत गुस्सा जब तूर से वापस आए अपनी कौम को देखा। तो लेकिन इसमें एक चीज़ होती है रहमान में कि इसमें जितना जोश और कसरत होती है, गलबा होता है, वो ख़त्म भी होता है। यानी उसकी उसकी लिमिटेशन भी होती है। तो मूसा अलैहिस्सलाम जब गुस्सा थे, अपने भाई की दाढ़ी पकड़ी हारून अलैहिस्सलाम की, और जब उन्होंने उज़्र अर्ज़ किया कि मेरी ये वजह थी जिसकी वजह से ये कुछ हुआ, तो आपने फिर आपका गुस्सा ख़त्म हो गया और ग़ज़बान से आप एकदम से ठंडे हो गए और आपने फिर दुआ फ़रमाई अपने अपने मोमिनीन के लिए और अपने लिए और भाई के लिए दुआ माँगी आपने। तो रहमान के हवाले से ये था कि रहमान जो है इसमें शिद्दत भी है, इसमें गलबा भी होता है चीज़ को और जोश व ख़रोश होता है और कसरत होती है। इसके साथ जो है एक और सिफ़त है इसी रहम से निकला हुआ, और वो है रहीम। रहीम में कसरत होती है, मुबालग़ा होता है, लेकिन इसमें एक तसलसल भी है, एक दायमियत होती है, इसमें हमेशगी होती है, इसमें तसलसल होता है। तो ये में हम कह रहे थे कि दुनिया में अल्लाह ताला रहमान है, मोमिन मुस्लिम सब के लिए है, सब पे अपना रहम बरसाता है। लेकिन आखिरत में अपने रहीम का जलवा दिखाएगा कि वो सिर्फ़ मोमिनीन के लिए वो रहम का जो है ना वो दिखाएगा, जलवा होगा। अल्लाह ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहीम का लक़ब दिया, यानी कि रहीम रऊफ़ुर रहीम कहा कि आप ये रहीम में ये है कि दुनिया में भी रहीम है और आखिरत में भी रहीम है, चूँकि दाइमी रहीम है। तो ये सिर्फ़ रसूलुल्लाह की एक सिफ़त नहीं है जो कि हमेशा रहनी है। ये रहीम वाली सिफ़त कि आपके अंदर रहम रहेगा और आप सबके लिए रहमत होंगे। इन्ना वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, कि आप कायनात के लिए रहमत वाले हैं। तो आपकी जो रहमत है वो इस दुनिया में भी है और आखिरत में भी होगी, शफ़ाअत भी लोग करेंगे और जन्नत में भी ऐसे ही होगा। जन्नत में भी आप होंगे, आप ही हमारे वहाँ पर भी हमारे सरदार होंगे। और ये भी ज़रा बात करने वाली है कि जन्नत में क्या होगा फिर, उसके बाद जाके क्या होगा? अच्छा, तो ये हाँ, बताने का ये मकसद था कि अल्लाह ताला की जो रहमान सिफ़त रहमान है, वो जो रहम वाला है, उसी से काट के अल्लाह ताला ने रहम को अपने मखलूक में तक़सीम किया। और रसूलुल्लाह को तो रहीम कहा ही, रऊफ़ भी कहा कि बड़े नरम हैं और बड़े ही रहमत हैं वाले हैं, शफ़क़त वाले हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने बाकी मखलूक़ात में भी रहम को रखा हुआ है, बखेरा हुआ है इसको। इसलिए हम देखते हैं कि एक माँ, एक लड़की को पता होता है कि बच्चा जनना कितना मुश्किल काम है, लेकिन अल्लाह ताला ने उसके दिल में बच्चा जनने की ख़्वाहिश रखी है, तलब रखी है। तो वो शुरू से ही गुड़ियों से खेलती रहती है और वो बच्चे का इंतज़ार करती है और बड़ी खुशी से इंतज़ार करती है। वो तकलीफ़ें उठाती हैं जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में मौजूद है कि तकलीफ़ है, बहुत तकलीफ़ उठाई तुम्हारी माँ ने, इसको कभी उफ़ ना करना। तो यानी इतनी तकलीफ है कि अल्लाह ने भी ज़िक्र कर दिया कुरान मजीद में, तो वहनिन अला वहन के ज़िक्र किया कि बहुत तकलीफ उठाती है। उसके लिए भी लड़की तैयार हो जाती है बच्चा जनने के लिए। ये जो रहमत उसके दिल में आई है ना, ये बच्चे के अलावा है। एक तो है ना कि बच्चा खुद रहमत है बन के आता है, अल्लाह पाक ने नेमत दी उसको। वो नहीं, उसके साथ और भी चीज़ें हैं। ये है रहमान की सिफ़त कि अल्लाह ताला ने अगर आपको गोश्त देना था तो एक किस्म काफ़ी था। लेकिन अल्लाह ताला ने आपको मुख्तलिफ किस्म के गोश्त दे दिए आपको, आप जाओ मज़े करो, ये खाओ, वो खाओ, जो तबीयत में आए वो खाओ, जो जिसका दिल करे, जिस वक़्त दिल करे, जिस मौसम में हो, कभी मछली, कभी छोटा गोश्त, कभी बड़ा गोश्त, कभी एक हज़ार किस्म के गोश्त रखे हुए हैं, आपके बारबेक्यू के जाके देख लें कभी, उसमें बफ़े वग़ैरह में देख लें। इसी तरह अल्लाह ताला ने पानी देना था तो अल्लाह पाक ने पानी की ऐसी किस्में लगा दी हमारे साथ कि अल्लाह पाक ने ठंडा पानी है, ये चश्मे का पानी है, ये नहर का पानी है, समंदर का पानी है, ये अज़बुन फ़ुरात है, ये मिल्हुन उजाज है। अल्लाह पाक ने ऐसी किस्में रखी पानी की कि उसमें आपको रहमत वाज़िह दिखाई देती है।
اس طرح کی آپ پھولوں کو دیکھ لیں کہ پھول کافی تھا، ایک گلاب بھی کافی تھا اس سرزمین پہ۔ زمین جو زمین بولتے ہیں، زمین کے لیے گلاب کافی تھا، لیکن نہیں، اللہ تعالیٰ نے پھولوں کے خاندان ہمیں دے دیے، زمین کو دے دیے۔ تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ یہ رحمت کا جلوہ آپ دیکھیں گے تو یہ باقی کیا تھا، اصل کیا ہوتا ہے، اصل ربوبیت ہے اللہ کی، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا رب العالمین ہوں، میں میں پالنے والا ہوں اور میں تربیت کرنے والا ہوں، اس کے لیے ایک ایک چیز کافی تھی۔ لیکن ساتھ میں آپ نے جب لگا دی نا الرحمن الرحیم ہوں، تو اس سے جو ہے نا وہ پھر اس میں جوش آ گیا ان چیزوں میں، تو آپ نے دیکھا کہ اس کا چشمے اس کے جو ہے نا سمندر بہا دیا اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم کے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ آپ بچوں میں بھی آپ اس میں بہت سارے ٹائپس دیکھیں گے، لوگوں میں بھی ٹائپس دیکھیں گے، زبانوں میں بھی ٹائپس دیکھیں گے آپ۔ اب آسمان کو ذرا دیکھ لیں، آسمان کافی تھا نا، ایک چھت کافی تھی ہمارے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ستاروں سے بھر دیا اس کو، اور اس کو سورج سے جو ہے نا خوبصورت کر دیا، اس کو چاند سے خوبصورت کر دیا، سیارے الگ دے دیے، ستارے الگ دے دیے، سولر سسٹم الگ دے دیا، کہکشائیں الگ دے دیے، پتہ نہیں کیا کیا دے دیا۔ اور بلیک ہول کیا ہے، بلیک ہول نام سے اتنا خطرناک لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا اندر۔ ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی بہت ہی اچھی چیز ہو، بہت ہی اچھی چیز ہو، کہ وہ ہمیں کسی ایسی دنیا میں لے جائے کہ وہ انسانوں کے لیے وہاں پہ رحمت ہو، اور وہاں پہ اس کی آسائش زیادہ ہو، کیا پتا ہمیں۔ ہم تو اس زمین کے لیے بنائے نہیں گئے، یہ زمین ہماری جگہ نہیں ہے، یہاں تو ہمیں موسم بھی برداشت نہیں ہوتے، ہمیں تو یہاں بیماریاں بھی آ کے لپیٹ لیتی ہیں، ہم کہیں اور کے ہیں، وہ کہاں کے ہیں، ہو سکتا ہے بلیک ہول کے اس پار سے ہم آئے ہوں، تو ہو سکتا ہے وہ جگہ اچھی ہو ہمارے لیے۔ بہرحال اللہ پاک نے ہمیں یہاں رہنے کا حکم دیا، اور یہاں کا نظام صحیح رکھنے کا ہمیں حکم دیا ہوا ہے، اور اس کے لیے اس نے سب سے بہترین لوگوں کو بھیجا، اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارا رسول ہمارے ساتھ ہے، اس دھرتی پہ، اس سرزمین پہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو ہمیں کیا لگے باقی سیاروں سے، ستاروں سے، جائیں گے سب پہ سیر کریں گے، جا کے آگے اللہ تعالیٰ کے ساری مخلوقات دیکھیں گے، لیکن پھر ہم زمین کی طرف ہی آئیں گے، ہمیں یہ اسی مدینہ منورہ کے آس پاس رہنا ہے بس ہمیں۔ تو یہ وہ رحمت اللہ تعالیٰ کی ہم نے کل ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی ہے، اور پھر اس نے اپنے رسول کو بھی رحیم بنایا، اور یہ اعلان کر دیا کہ تمہاری رحمت جو ہے وہ دائمی ہوگی، ٹھیک ہے، اور دوسرے ساتھ میں یہ فرما دیا کہ تمہاری نبوت بھی دائمی ہے، تمہاری رسالت بھی دائمی ہے، تمہاری کتاب بھی دائمی ہے، تمہارا اخلاق بھی دائمی ہے، تمہارا دین بھی دائمی ہے، اور بس اب تمہارا ہی چلنا ہے، جس نے بھی جنت میں جانا ہے وہ تمہارے ہی راستے سے آئے گا تو ہی جنت میں داخل ہوگا، اس کے علاوہ جنت میں کسی کا داخلہ نہیں ہے، چاہے وہ کسی کو مانتا رہے۔ تو یہ تھا کل کا سبق ہمارا، تو وہ بہت زیادہ اس کی کل کے سبق کی باتیں ہو رہی تھی، تو میں نے کہا چلو اس کو ریکارڈ کر لیتے ہیں تھوڑا سا، تاکہ وہ مختصر سا بتایا آپ کو، یہ اچھا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ سبق ہمارا ریکارڈ ہو جائے، چلو بعد میں لوگوں کو کام آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ اچھا جی، آج کے سبق کی طرف آتے ہیں، تو آج ایک آیت کریمہ ہے سورہ البقرہ کی 115 نمبر آیت کریمہ ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کی ایک شان، صفات، کچھ صفات ہیں وہ ذکر ہوئی ہیں، اس پہ ہم ذرا بات کریں گے، عقیدے کی بات بھی اس میں آئے گی، وہ بھی ہم جو ہے وہ ڈسکس کر لیتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور وہ کیا ہے، اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، اور اللہ کے لیے ہیں مشرق بھی اور مغرب بھی، فَأَيْنَمَا، تو جہاں کہیں بھی، تولو، تم اپنا منہ پھیرو گے، فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، تو اسی طرف اللہ کا چہرہ ہے، اللہ کی ذات ہے، جس طرف بھی منہ کرو گے اس وہاں پر ہی تم اپنے رب کو پاؤ گے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالی جو ہے، واسع، بہت وسعت والا ہے، علیم، بہت علم والا ہے۔ با محاورہ ترجمہ سنیے گا کہ مشرق اور مغرب اللہ ہی کے لیے ہے، تم جس طرف بھی منہ کرو اس طرف اللہ کا چہرہ ہوگا، یقیناً اللہ تعالی وسعت والا، بہت علم والا ہے۔ یہ مشرق اور مغرب یعنی تمام جہتیں تو سب اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، تو نفلی نماز کے لیے سواری پر جس طرف بھی منہ کیا جائے گا اس طرف قبلہ ہے، یا یہ تحویل قبلہ سے متعلق معاملہ تھا جس میں یہ آیت نازل ہوئی کہ تم جس طرف بھی اپنے چہروں کو کرو گے ادھر ہی اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بڑی وسعتوں والا اور بڑے علم والا ہے۔ اللہ کے چہرے سے مراد وہ کس طرح کا ہے ہمیں نہیں پتا، تشبیہ یا اس کی تعویل نہیں ہے، یا یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرنی چاہیے، اور بس یہ کہنا چاہیے کہ جس طرح اللہ کی طرح کی شان کے مطابق ہے اور جو اس کے لائق ہے ہم نے چھوڑ دیا، اللہ تعالیٰ ہمارا ایمان ہے وجہ اللہ پہ، اللہ پہ، اور ان تمام آیات پہ۔ اب ذرا آگے چلتا ہوں میں، یہ تفسیر نعیمی ہے،
इस आयत का पिछली आयत के साथ क्या ताल्लुक है ये समझिएगा, फिर मैं आपको जरा और भी कुछ बातें यहाँ पे बताता हूँ मैं आपको। पहले पहले फरमाया कि मस्जिदों को वीरान करने वाला और वहां इबादत को रोकने वाला सबसे बड़ा जालिम है। ये पिछली आयत में फरमाया। अब ये फरमाया जा रहा है कि वो जालिम ख्याल रखे कि मस्जिदें वीरान करने से खुदा का जिक्र बंद नहीं हो जाएगा। अल्लाह की सल्तनत तो मशरिक और मगरिब में है, जिधर नजर उठाकर देखो वहां उसकी इबादत हो रही है। ये बेदीन कहां कहां से इसका जिक्र रोकेंगे। ये है पिछली आयत के साथ इसका ताल्लुक। दूसरा ताल्लुक क्या है? पहले फरमाया गया था कि कुफार मुसलमानों को मस्जिदों में अल्लाह अल्लाह करने से रोकते हैं। अब फरमाया जा रहा है कि ए मुसलमानों, अगर तुम मस्जिदों में न जा सको तो खुदा का जिक्र ना छोड़ना। पूरब और पश्चिम यानी कि जो आपके मशरिक और मगरिब अल्लाह के हैं, जहां भी बैठकर अल्लाह अल्लाह करोगे वहां उसको पालोगे। मस्जिद पर ही इबादत मौकूफ नहीं है। ये दूसरा ताल्लुक था, बड़ा खूबसूरत बताया। तीसरा ताल्लुक क्या है? पहले फरमाया गया था कि कुफार आइंदा मस्जिदों में डरते हुए आया करेंगे, यानी मुसलमानों का गलबा होगा, रोब होगा। अब फरमाया जा रहा है कि ए मुसलमानों, सिर्फ मस्जिदों पर ही तुम्हारा कब्जा नहीं होगा, बल्कि सारा मशरिक और मगरिब अल्लाह का है। तुम जिधर भी जिहाद करते हुए पहुंचोगे उधर ही रब का की नुसरत पाओगे और मशरिक और मगरिब के बादशाह कहलाओगे। बहुत प्यारी बात की, बहुत प्यारी बात। गोया पहले कुफार की मगलूबियत का जिक्र था, अब मुसलमानों के गलबे का जिक्र है। इसके साथ हम ये भी है ना कि आपका रिज़्क ऐसा नहीं है कि आप अपने शहर में बैठ के अपने गांव में रहना है, उधर ही मैंने पढ़ना है, यहाँ मुझे जिक्र नहीं करने देते, तो आप उधर ही चिमटे हुए हैं अपनी जमीन के साथ, 5 मरले के घर के साथ। निकलो यहाँ से, दफा हो जाओ, किसी और मुल्क चले जाओ, किसी और शहर चले जाओ, सहरा में चले जाओ, पहाड़ों पे चले जाओ, सब्जे में चले जाओ, मैदानों में चले जाओ, कहीं और चले जाओ, अल्लाह का जिक्र करो। अल्लाह के जिक्र को नहीं मना होना तुमने, अगर तुम्हें कोई रोकता भी है, मना करता भी है तो जाओ। हलाल रिज़्क यहाँ मना करते हैं लोग, यहाँ हराम का कारोबार चलता है, यहाँ लोगों को मजबूर किया जा रहा है हराम कमाने से, हराम फैलाने से, कि फैलाओ इसको, तुम भी लो, आगे को भी दो, आगे को भी तकसीम करो, उसको भी दो, उसको भी दो, खुद भी दो, और लोगों को निचोड़ो, आदमखोर बन जाओ। अगर ये निज़ाम यहाँ पर, कुफ्र और शिर्क का निज़ाम यहाँ पर गालिब है, जुल्म और ज्यादती का, यजीदियत है हर जगह पे, तो दफा हो जाओ यहाँ से, जाओ कहीं और। क्यों चिमटे हुए अपने जमीनों के साथ? दबाओ जो, कहीं और चले जाओ, ये अल्लाह की जमीन है, अल्लाह की वुसअतें हैं। इस तुम्हारी मशरिक भी तुम्हारा है, मगरब भी तुम्हारा है, इसी में जुनूब और शिमाल भी है। अभी हम इस पे बात करेंगे। तो जाना चाहिए हम लोगों को, जहां भी हम जाएंगे वो सारी सरजमीन ही हमारी है, मुसलमानों की कोई हुदूद नहीं है। ये हुदूद बना दिए गए हैं, हुदूद मुसलमानों की हुदूद नहीं होते। आप जाओ फिरो और सारी जमीन तुम्हारी है, सारी जमीन तुम्हारी है। उसको आबाद करो। जहां जहां अल्लाह का जिक्र नहीं हुआ तुम वहां जाके अल्लाह का जिक्र करो ना यार। कितने अच्छे लोग होते हैं वो अल्लाह वाले, कि वो चाहते हैं कि हर जमीन का, हमारे घर का कोई ऐसा हिस्सा ना ना हो जिसपे मैंने सजदा न किया हो अल्लाह ताला को। ऐसे मस्जिदों को तलाश करते रहते हैं लोग कि वहां जाके नमाज पढ़ूं, वहां जाके नमाज पढ़ूं, हर घर में मेरा सजदा हो, हर अल्लाह के हर मस्जिद में हमारे मेरा सजदा हो, और वो जमीन जो है वो गवाही दे कि मैंने सजदा किया है, अल्लाह को सजदा किया है। लोग ऐसे खूबसूरत मस्जिदों की तलाश में रहते हैं, और लोग सफर करते हैं, हमेशा से सफर करते रहे हैं, हमेशा से। तो हमें भी नहीं छोड़ना चाहिए सफर करना, ये बहुत जरूरी है। एक आखिरी ताल्लुक भी है पिछली आयत के साथ, वो ये कि पहले तो कुफ्फार के जुर्म का जिक्र हुआ था, अब उनकी सजा का तस्करा हो रहा है कि ए काफिरो, अभी हमने तुमको मोहलत दे रखी है, जब हमारी पकड़ में आओगे तो कहीं पनाह नहीं पाओगे, क्योंकि मशरक और मगरिब अल्लाह का है, जिधर जाओगे अल्लाह का अजाब पाओगे। ये था पिछली आयत के साथ इसका ताल्लुक। अम, इसको ही पढ़ लेते हैं चलो। इस आयत की शान नज़ूल में बहुत सारे कौल हैं। एक कौल यह है कि एक बार सहाबा कराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अंधेरी रात में सफर कर रहे थे। किबले का रुख मालूम नहीं हो सका, जिसका जिधर दिल जमा उसने उधर ही नमाज पढ़ ली। सुबह को यह वाकया हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज किया गया, तब यह आयत करीमा उतरी जिसने बताया कि सबकी नमाजें हो गई हैं। ये एक है। दूसरा सबब इस आयत का यह है कि यह आयत मुसाफिर के बारे में उतरी कि वो बहालत सफर सवारी पर नफल अदा कर सकता है, खा उसकी सवारी का रुख किधर ही क्यों ना हो, उसकी नफल नमाज दुरुस्त है। ये दूसरी बात। अब तीसरी बात, एक बार हुजूर अलैहिस्सलाम से अर्ज किया गया कि दुआ किधर मुंह करके मांगे, क्या नमाज की तरह इसका भी कोई किबला है? तब ये आयत उतरी
جس میں بتایا گیا کہ دعا کے لیے کوئی جہت لازم نہیں، اللہ کی رحمت ہر طرف ہے۔ تیسری ایک بات بھی ہے، وہ یہ کہ یہ جو قول ہے یہ آیت نماز خوف کے بارے میں آئی ہے، نماز خوف کے بارے میں آئی ہے کہ جنگ کی حالت میں، سخت خوف کی حالت میں جس طرف بھی نماز پڑھ لو گے ہو جائے گی۔ پانچواں بھی قول ہے کہ قبلہ بدلنے پر یہود نے مسلمانوں کو طعنہ دیا کہ تمہارا عجیب دین ہے جس کا کوئی قبلہ ہی مقرر نہیں ہے، کبھی بیت اللہ کی طرف کرتے ہو، کبھی بیت المقدس کی طرف کیا کرتے تھے۔ اس پر یہ آیت اتری کہ اہل کتاب تو سمت کے تابع ہیں اور اے مسلمانوں تم اللہ کے حکم کے تابع ہو۔ کتنی پیاری بات۔ اور آخری قول یہ بھی ہے کہ ایک زمانے میں مسلمانوں کو اختیار تھا کہ کدھر چاہیں ادھر ہی منہ کر کے نماز پڑھیں، بیت المقدس ہو یا خانہ کعبہ ہو، اس وقت کی یہ آیت کریمہ ہے۔ بہرحال یہ ساری باتیں۔ اچھا جی، اب ذرا آگے چلتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ بہت پیاری پیاری باتیں یہاں پر ہے، لیکن اس کو شاید میں پڑھوں گا تو اور چیزیں رہ جائیں گی۔ چلو آگے چلا جائیں گی، خیر ہے۔ یہ فائدہ کیا ہوا اس آیت کا ہمیں؟ یہ بھی اچھی بات ہے تفسیری نہیں میں کہ یہاں پر آپ کو فائدے بتائے جاتے ہیں۔ فائدہ یہ ہوا، پہلا فائدہ یہ ہے کہ پہلی امتوں کی نمازیں عبادت خانوں کے سوا کہیں نہیں ہو سکتی تھی۔ اسلام میں مسلمانوں کے لیے ساری زمین مسجد بنا دی۔ اگر کسی جگہ نماز کی ممانعت ہوگی تو کسی عارضے کی وجہ سے ہوگی، جیسے کہ قبرستان ہے، اس میں آپ نماز نہیں پڑھ سکتے قبر کو منہ کر کے، قبر کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، قبر کو منہ نہیں کر سکتے آپ۔ مذبح خانہ ہے جہاں پہ ذبح کیا جاتا ہے، وہاں پہ نہ کریں۔ اور حمام ہے، حمام گندے ہوتے ہیں، شیطان کا گھر ہوتے ہیں، وہاں نماز نہ پڑھیں آپ، باقی ہر جگہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ عارضے ہیں، اگر وہ حمام وہاں سے ختم ہو گیا، وہ مذبح خانہ وہاں سے ہٹ گیا تو وہاں مسجد بن سکتی ہے، مسجد بنائے وہاں۔ اسی طرح دوسرا فائدہ ہمیں اس آیت سے کیا ملا؟ اگر کسی کو سمت قبلہ معلوم نہ ہو سکے تو جدھر دل گواہی دے ادھر نماز پڑھ لیا کرے، یہ حکم ہے ویسے سفر کے دوران۔ سفر میں نوافل اور خوف میں ہر نماز اور خانہ کعبہ اور مکہ معظمہ کے نظر والے ملک میں جس طرف رخ کر کے پڑھ لی جائے گی ہو جائے گی۔ واہ کیا بات ہے! اب دیکھیں نا، خانہ کعبہ کو دیکھیں ذرا، خانہ کعبہ کے ہر طرف ہی آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ مشرق مغرب ہر طرف ہی لوگ کھڑے ہوتے ہیں، سارا کچھ ہی، ساری سمتیں اللہ تعالیٰ کی ہے، ساری سمتیں اللہ تعالیٰ کی ہے۔ ایک اور بھی فائدہ ہے کہ دعا کے واسطے کوئی سمت لازم نہیں ہے، امام کو بھی چاہیے کہ اکثر داہنی طرف رخ کر کے دعا مانگے کیونکہ یہ سنت ہے، مگر کبھی کبھی اور سمت رخ کر کے بھی دعا مانگا کرے۔ یہ بھی ہے نا، اب صرف ہم ہاتھ اٹھا کے تو دعا نہیں کرتے۔ آپ جو مقتدی ہوتے ہیں وہ تو قبلہ کی طرف رخ کر کے دعا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا رخ ویسے نماز کی وجہ سے سامنے ہوتا ہے، لیکن جو امام ہوتا ہے وہ تو اپنا رخ لوگوں کی طرف کر دیتا ہے، قبلہ کی بالکل پش کر دیتا ہے۔ اور یہی مزار پہ اگر آپ زیارت جاتے ہیں، کسی زیارت پہ جاتے ہیں سلام کرنے کے لیے، یا آپ روزے رسول پر تو جاتے ہی ہیں نا، کوئی اور مزار نہ صحیح، کم سے کم یہاں تو جاتے ہیں، محروم تو نہیں ہے، تو آپ نے اس وقت بھی جب سلام کرنا ہے، دعا کرنی ہے، تو قبلہ کو پشت کر کے آپ نے دعا کرنی ہے وہاں پہ۔ یہ عجیب سا ایک ہے کہ یہ بات بڑی، امام مالک نے بھی ایسے ہی سمجھایا مالک مروان کو۔ مروان ایک تو آیا اپنے لوگوں کے ساتھ، آیا نا اپنے کابینہ کے ساتھ آیا، مسجد نبوی میں آیا، تو آتے ہی وہ کسی بات پہ باتیں کر رہے تھے، باتیں کر رہے تھے، امام مالک سامنے بیٹھے ہوئے تھے، ان کو کہاں گوارا تھا یہ، وہ تو امام تھے، امام مدینہ۔ وہ انہوں نے کہا کہ مروان یہ کون سی جگہ ہے جو تم ایسی اونچی اونچی باتیں کر رہے ہو؟ یہاں پر اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ یہاں پہ اپنی آوازوں کو پست کر کے بات کیا کرو، پست رکھو، یہ رسول اللہ کا گھر ہے۔ حالانکہ روزے رسول، یعنی یہ رسول اللہ کے وصال کے بعد کا واقعہ ہے، اور آپ نے اس کو منع کیا مروان کو، اور یہ سارے ہر جگہ یہ لکھا ہوا ہے۔ اور اس مروان نے پھر خاموشی اختیار کی، چونکہ وہ بادشاہ تھا، حالانکہ اس کو خاموش کرایا کہ یہاں مسجد میں بھی اونچی آواز سے نہ بولا کرو۔ پھر اس کے بعد مروان نے پوچھا امام میں کس طرف منہ کر کے دعا کروں؟ تو امام صاحب نے بڑا خوبصورت جملہ کہا، اس نے کہا تمہارا اور تمہارا باپ دادا کا جو قبلہ ہے وہ یہی ہے، اس طرف منہ کر کے رسول اللہ کی طرف منہ کرو، یہی ہمارا قبلہ کا قبلہ ہے، اس طرف منہ کر کے قبلہ دعا مانگو۔ تو آپ نے پھر اس طرف منہ کیا کروایا۔ آج بھی جب سلام پڑھتے ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ، تو آپ رسول اللہ کو منہ کر کے اب کرتے ہیں۔ آپ حضرت عمر فاروق کو سلام کرتے ہیں، ابوبکر صدیق کو سلام کرتے ہیں، ان کی طرف منہ کر کے کرتے ہوتے ہیں۔ آج کل چونکہ وہاں پر وہابی قابض ہے، جیسے ہمارا بیت المقدس قبضے میں چلا گیا ہے یہودیوں کے،
یہ سارے یہود کے بالکل ایجنٹ ہیں سارے، یہ دوسرے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ مسجد نبوی میں، مسجد حرام میں، اور لوگوں کو منع کرتے رہیں گے حاجی یہاں حاجی وہاں حاجی یہاں، اور لوگوں کو آنے نہیں دیں گے نماز پڑھنے کے لیے، اور ٹائمنگ رکھیں گے، اور سلام بھی کرنا ہے تو ٹائمنگ سے کریں گے، اور نماز بھی۔ تو یہ سارا کچھ اسلام میں منع ہے، آپ یہ سارے کچھ آپ کھول کے رکھیں، ویزے بھی کھول کے رکھیں، یہ حرم سب کا ہے، یہ سب کے لیے آنا چاہیے، لیکن وہ انتظامات کے حوالے سے چیزیں وہ دیکھتے ہوتے ہیں، تو لوگوں نے ان کے ساتھ مفاہمت اختیار کی ہوئی ہے ان لوگوں کے ساتھ۔ بہرحال یہ ویسے کھلنا چاہیے، سب کے لیے اوپن ہونا چاہیے، ہر طرح کے کپڑوں میں آپ حرم کا جو ہے وہ وہاں نماز پڑھ سکتے ہیں، اور ایک نماز آپ کی 1 لاکھ کے برابر ہوتی ہے، تو لوگوں کو منع نہیں کرنا چاہیے۔ اور پھر یہاں پہ سلام کرنے سے روکتے ہیں، مدینہ منورہ میں آئیں گے تو عجیب سی باتیں سننے کو ملیں گی، حیران ہو جائیں گے، کبھی ہمارے باپ دادوں نے کبھی یہ باتیں نہیں سنی 1400 سال میں، جو باتیں یہ لوگ کرتے ہیں، شیطان کے کرن والے، نجد والے، جو رسول اللہ نے جس کی پیشگوئی پہلے سے فرما دی تھی کہ یہ آپ کو کہیں گے کہ بھئی دعا کے لیے ہو تو قبلہ کی طرف منہ کرو، یعنی قرآن کا بھی انکار کریں گے بغض رسول میں، رسول کے ساتھ اتنا بغض رکھتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ بس کوئی گالی ہو، بڑی قسم کی گالی ہو کہ جو وہ اپنے رسول کو دے دے، ایسے مسلمان ہیں یہ اتنے خبیث قسم کے، تو وہ آپ کو کہیں گے بھی قبلہ کی طرف منہ کر کے، یہ آیت کریمہ بھی اس پہ دلالت کرتی ہے، ساری تفاسیر میں لکھا ہوا ہے کہ آپ نماز ہو یا دعا ہو جس طرف بھی منہ کرو گے اللہ کو پاؤ گے، لیکن رسول اللہ ادھر نہیں ملے گا آپ کو۔ بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے کرو گے، رسول اللہ تو آپ کے پیچھے رہ گئے، آپ اسے کیسے پش کر کے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ ہم والدین کو پش نہیں کرتے تو کیسے آپ رسول کو، اللہ کے رسول کو پش کر کے آپ دعا کر سکتے ہیں؟ آپ باتیں کر رہے ہیں، اللہ سے وسیلہ مانگ کے دعا مانگ رہے ہیں، وہاں پہ آیتیں لکھی ہیں باقاعدہ سے، روزے رسول پہ آیتیں لکھی ہوئی ہیں، اور یہ آیتیں ہیں، لیکن لوگوں کو منع کرتے رہ گئے۔ اور حیران کی بات ہے، اب جائیں کہ غزوہ احد کی جگہ پہ جائیں، آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ غار سور جا رہے ہیں، غار سور کے شروع میں نیچے بڑے بڑے بورڈ لگائے ہیں ان یہودیوں کے ایجنٹوں نے، اور آپ کو لگے گا جیسے یہ آپ کو معلومات دینے لگے ہیں کہ یہ کتنے کلومیٹر کا راستہ ہوگا، پیدل کتنے میں ٹائم میں آپ طے کر سکتے ہیں، آپ لفٹ میں جائیں گے تو کتنا ہوگا، گاڑی پہ جائیں گے تو کیا ہوگا، یعنی آپ کو معلومات کچھ ملیں گی، اور غار سور کس دن رسول اللہ تشریف لائے، کتنے گھنٹے یہاں گزارے اس وقت کے دوران، ہماری تحقیق یہ ہے کہ اتنے گھنٹے یہاں گزارے، اور یہاں کون کون ساتھ میں تھا اور کس راستے سے آئے، کہ یعنی آپ کو لگتا ایسے ہے سادے مسلمان کو کہ شاید یہاں پہ معلومات لکھی ہوگی، حالانکہ ان خبیث الفطرت لوگوں نے وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ یہاں آنا فضول ہے، یہاں رسول اللہ مکہ سے مدینہ جا رہے تھے تو راستے میں رک گئے تو رک گئے نا، کیا ہوا، اس سے کیا ہے تم یہاں پہ رہ گئے، کہ رسول کے، اللہ کے محبوب کے قدم یہاں لگے ہیں، اور انہوں نے یہاں پہ شب و روز گزارے ہیں، یہاں پہ کتنے دن گزارے ہیں، اور یہاں اللہ کی عبادتیں کی ہیں، کہیں گے یہاں کچھ بھی نہیں ہے، وہ جا رہے تھے بس وہ راستے میں، تو آپ لوگوں نے تو یہاں پہ آنا شروع کر دیا، اور یہاں آ کے آپ زیارتیں کرنے لگ گئے، یہ کوئی زیارت کی جگہ ہے، جاؤ خانہ کعبہ کیوں نہیں جاتے؟ پھر یہ ایسے خبیث الفطر قسم کے مسلمانوں میں یہ لوگ آ گئے ہیں، تو یہ آپ کو یہ بتانے کے لیے وہاں پہ پھر اتنے بدصورت وہاں پہ لوگ کھڑے کیے ہوئے ہیں جو کہ مسلمانوں کے لبادہ انہوں نے پہنا ہوتا ہے، خاص قسم کا لبادہ ہوتا ہے، اور وہ آپ کو ہر زبان میں سمجھاتے ہیں کہ یہاں جانے کا کوئی فائدہ نہیں، رسول نے یہاں نہیں گئے، رسول یہاں نہیں گئے، ادھر جاؤ اس پہاڑ پہ دیکھو، اس پہاڑ پہ دیکھو، یہ جبل ملائکہ نہیں ہے، جبل ملائکہ وہ ہے، اور یہ غار سور نہیں ہے، غار سور وہ ہے، غار ہرا یہ نہیں، غار ہرا تو وہ ہے، یعنی آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے کہ آپ دین پہ ان چیزوں سے محروم ہو جائیں۔ تو یہ تو ہماری کتابوں میں چلا آ رہا ہے، یہ تو 1921 میں آئے ہیں یہ خبیث الفطرت لوگ، یہ فتنے اب آئے ہیں، یہ تو اس صدی کے ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم اس دور میں پیدا ہو گئے کہ جس میں یہ لوگ قابض ہیں ہمارے خانہ کعبہ پہ اور ہمارے حرمین پہ، ورنہ تو یہ سارا کچھ جو ہے کھلا ہوا تھا، لوگ یہاں پہ عبادتیں کرتے تھے سارے، اور بڑی خوشحالی تھی یہاں پہ، بس ایک آ گئے ہیں لوگ، تو اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے اپنے کاموں کو کہ کیوں لایا گیا ہے ان کو، ہو سکتا ہے ہمارے اندر بھی بہت زیادہ چیزیں آ گئی ہوں، ایسی چیزیں کہ ہمیں وہ ایمان سے محروم کر دے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم ہے، ہمیں نہیں پتا کہ کیوں ان خبیثوں کو یہاں لایا گیا ہے، بسایا گیا ہے، کہ ہم اتنے زیادہ ہو گئے ہیں، بزدل ہو گئے ہیں، ہمیں کس چیز کی سزا ملی کہ ہمیں یہ لوگ آ گئے ہیں ہمارے اوپر، تو بہرحال یہ اس میں لیکن یہ آیات ہیں باقاعدہ سے، اس کا بھی انکار کریں گے، اپنے اماموں کا بھی انکار کریں گے، جو کہ جتنے لوگ یہاں گزرے ہیں بڑے بڑے وہ سب کا انکار کریں گے، اپنی چاہت کے لیے، اپنے اوپر کے لوگوں کے لیے، تاکہ ان لوگوں کی بات کو مانا جائے۔ تو اللہ تعالیٰ بہرحال ہمیں تو یہ پتا ہے کہ ہم یہاں سے بھی سلام پڑھیں گے، درود پڑھیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں اور وہ جواب بھی دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی سنتا ہے ہماری عبادتوں کو، ہماری دعاؤں کو۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے لیے، میں کہہ رہا تھا کہ امام تو رخ پھیر کے نماز دعا کرتا ہے، خانہ کعبہ کی طرف پشت کر کے دعا کرتا ہے، یہی طریقہ ہوتا ہے بعض اوقات، یہ سمجھنا چاہیے ہمیں کہ کیوں ہم ایسے مزار کی طرف طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جب کسی قبر پہ آئیں، والدین کی قبر پہ آ جائیں،
और वालिदैन की कब्र पे तो जाना लोग जायज समझते हैं ना, चलो वो तो कम से कम समझते हैं। तो चलो वालिदैन की कब्र पे आते हैं, तो तरीका ये है कि आप उनके सीने के करीब खड़े हों। जैसे हम जनाजा पढ़ते हैं, हम जनाजे के वक्त जब पढ़ते हैं तो हम लोग मैयत के सीने के करीब खड़े होते हैं, लेकिन हमारा रुख किबले की तरफ होता है। जब आप कब्र की पर आएंगे तो आपने किबले की तरफ पुश करनी है और सीने के करीब खड़े होंगे और उस वक्त जाके तिलावत करेंगे और आप उसके बाद दुआ मांगेंगे उनके लिए, ठीक है, अपने लिए। ये बहुत जरूरी है कि आप ये चीज को समझें, इस बात को। और यही तरीकाकार हमारा हर जगह पे मुख्तलिफ होता है, उसके तरीक़ेकार मुख्तलिफ होता है, इबादतों का, जिक्र का, अस्कार का, तिलावत का मुख्तलिफ होता है। अच्छा, अब क्या है कि आप दुआ करते हैं, हाथ उठा के दुआ कर रहे हैं आप, ठीक है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 100 अहादीस मनकूल हैं, 100 अहादीस, जिसमें रसूलुल्लाह से दुआ मांगी हाथ उठा के। लेकिन हमें नहीं पता कि रसूलुल्लाह ने हाथ कैसे उठाए, यानी कोई तस्वीर नहीं है हमारे पास, कोई वीडियो नहीं है हमारे पास कि जिसमें ये पता लगे हमें कि रसूलुल्लाह ने कितने हाथ उठाए, कहाँ तक उठाए। लेकिन अहादीस को जब जमा करते हैं तो हमें चीज़ें पता लगती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ किस्म के हाथ उठाए हुए हैं। किसी में तो ये है कि आपकी बगल मुबारक भी नजर आती है, सफेदी नजर आती थी कि आपने हाथ पूरे उठाए हुए हैं। इतना जज्बा था दुआओं में कि आपने हाथ उठा के रखे। तो मुसलमान ऐसे भी दुआ करते हैं। एक और हदीस में आपको दिखाते हैं, तो बहुत सारी हदीस ऐसी हैं जिसमें ये आया है कि आपने अपने हाथों को सीने के बराबर रखा, लेकिन आपके जो इब्तैन थे, ये जो आपके बगल मुबारक हैं, ये खुली हुई थी उसमें से। तो कुछ लोगों का तरीक़ेकार आप देखते हैं कि लोग मुख्तलिफ किस्म के हाथ उठा के अल्लाह से दुआएं करते हैं, वो सब मकबूल हैं, वो सब ठीक हैं। जो भी कर रहा है, जिसकी शबीह जो है वो मिल गई रसूलुल्लाह से, तो वो तो खुशबख्त इंसान है कि जिसका ऐसे हो कि रसूलुल्लाह के साथ बिल्कुल उसकी मुमासलत आ गई, तो वो तो बहुत अच्छा खुशनसीब है। लेकिन हम दुआ उठा के करते हैं हाथ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हाथ उठाए बगैर दुआ नहीं होती। हाथ उठा के बगैर भी दुआ हो जाती है, होकर भी रसूलुल्लाह ने दुआ फरमाई है, बैठ के भी दुआ फरमाई है। ये सब मौजूद है, सारी अहादीस सही अहादीस में मौजूद है कि खड़े होकर भी दुआ कर सकते हैं, बैठ के भी दुआ कर सकते हैं, चलते चलते भी दुआ करते हैं, कर सकते हैं आप, लेटे लेटे भी दुआ कर सकते हैं। अच्छा, इसके साथ क्या है कि आप सजदे में जाते हैं, सजदे में तो अल्लाह ताला से आप बहुत करीब हो जाते हैं, यानी आप अर्श के करीब हो जाते हैं। जब आप सजदे में जाते हैं तो आपकी जो सरगोशी होती है वो अल्लाह ताला को अर्श पे सुनाई देती है, ठीक है। अच्छा, ये हम ये बात करते हैं, ये मशहूर ये जुमला है। अब कभी हम इसी पे बात करने वाले हैं आज जिहाद के हवाले से। तो इसका मतलब क्या है कि दुआ के लिए कोई ख़ास हैत नहीं है, आप कहीं से भी दुआ माँग सकते हैं, कहीं भी आपका रुख हो, आप दुआ माँग सकते हैं। अब जो हम ये आयत पढ़ रहे हैं, एक तो ये हमें फ़ायदा हुआ, दूसरा हमें एक फ़ायदा यहाँ ये मिल रहा है कि जिहाद का फ़ायदा। ये अभी हम जिहाद पे बात करेंगे कि क्या अल्लाह ताला किसी ख़ास जिहत में है? यानी अल्लाह क्या आसमानों में है, अर्श पे है क्या अल्लाह ताला? यानी हमें ये पता होना चाहिए क्या क्या है ऐसा है कि खाना काबा में है क्या क्या अल्लाह ताला, जो हम उसकी तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं? ये हमें ज़रा इसको समझना होगा हमें ज़रा। अब वो हम ये आहिस्ता-आहिस्ता देखते हैं कि इन लोगों ने अगर किया है तो ठीक है, अगर नहीं किया तो फिर हम लोग जो है इसको ज़िक्र कर दूँगा मैं। पहला एतराज़ ये होता है कि हर तरफ अल्लाह की रहमत है तो मुसलमान नमाज़ में काबा की तरफ क्यों मुँह करते हैं? चाहिए कि हर तरफ नमाज़ पढ़ लिया करें। जवाब ये है कि ताकि मुस्लिम कौम में इज्तिमाई शान पैदा हो, इसीलिए नमाज, रोज़े, हज वगैरह के लिए वक़्त मुकर्रर कर दिए हैं। मस्जिदों में हाज़िरी का हुक्म दिया गया है। नीज़ सिमत मुकर्रर होने से दिल में सुकून रहता है, इसीलिए नमाज़ी की नज़र भी एक जगह रहनी चाहिए। हर तरफ देखने से दिल बढ़ता है, निगाह बढ़ती है। नीज़ इसमें रब की शान कहारी नज़र आती है, इसलिए करोड़ों लोगों इंसानों को एक ही रुख पर जमा फरमा दिया। और चूँकि खुद काबा को सजदा करना मकसूद नहीं है, लिहाज़ा बाज़ सूरतों में हर तरफ नमाज़ जायज़ हो जाती है। जैसे मैंने कहा, जंगल में आप जा रहे हैं और आपको नहीं पता लग रहा है कि आप कहाँ नमाज़ पढ़ेंगे, किस तरफ पढ़ेंगे, तो पढ़ सकते हैं किसी भी तरफ जहाँ आपको दिल करे कि यार हाँ, सूरज जिस तरफ गुरूब हो रहा है, तो पाकिस्तान में मगरिब की तरफ हम नमाज़ पढ़ते हैं। तो ठीक है, आप अगर मिस्र में होते, जैसे मैं मिस्र में चला गया हम लोग, तो हम मशरिक की तरफ नमाज़ पढ़ते थे। ऐसे ऐसे भी ठीक है, ये भी हो सकता है। अच्छा जी, दूसरा एतराज़ ये है कि नमाज में काबा को मुँह करना फ़र्ज़ नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तहब हो सकता है। नहीं भई, ऐसा नहीं है, बल्कि ये नमाज़ ख़ाइफ़ के लिए है, मुसाफ़िर के लिए है, आप गाड़ी में बैठे हुए हैं तो कर सकते हैं और ये चीज़ें जायज़ है, वैसे तो आम हालत में नहीं है। अल्लाह पाक ने हमें फ़रमाया, हुक्म दिया हुआ है कि क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा फलनुवल्लियन्नका क़िब्लतन तरदाहा फ़वल्लि वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम व हैसुमा कुंतुम फ़वल्लू वुजूहकुम शत्रहु। यानी ये अल्लाह पाक ने फरमाया कि मोमिन जहां भी हो अपना रुख वो काबा की तरफ रखे। सूरह बकरा में ही अल्लाह पाक ने फरमाया है। तो ये हमें हुक्म है कि हमें उसी की तरफ रुख करना है और रसूलुल्लाह ने नमाज ऐसे ही पढ़ी। हम इसको पढ़ेंगे जी। अच्छा,
इसके बाद और भी बहुत सारे हो सकते हैं। काबा किबला नमाज है, आसमान किबला दुआ है। अब आसमान की तरफ हम दुआएं करते हैं, ऐसे अल्लाह की तरफ ऊपर देखते हैं। ऊपर क्यों देखते हैं भाई? ऊपर इसलिए देखते हैं कि अल्लाह की शान बहुत आला है। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ऊपर है, जैसे में रखिएगा। आसमान किबला दुआ है। बैतुल मामूर, ये जो दुनिया है ना, दुनिया का जो आसमान है, पहला आसमान, इस पे अल्लाह ताला ने मलाइका के लिए एक घर बनाया हुआ है। तवाफ करते हैं, जैसे हमारे इंसान खाना काबा की तवाफ करते हैं। ये बैतुल मामूर एक घर है जिसमें मलाइका तवाफ करते हैं। वो किबला है मलाइका का। और कुर्सी किबला, क्या लिखा है? करो, हाँ, कुर्सी किबला करूबीन, करूबीन, हाँ, करूबीन। करूबीन फरिश्ते को करूबी कहते हैं, करूबी, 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 करूबी। अल्लाह, ये हजरत अल्लामा इकबाल ने भी इसका एक जिक्र किया, करूबिया। क्या था वो? दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थी करूबिया। करूबिया, करूबिया, एक ड्रामा भी चलता था टीवी पे, पीटीवी पे, बहुत पुराने जमाने में, समीना करजादा का। वो करूबी का मतलब होता है फरिश्ता। अच्छा, और अर्श किबला हामिलीन है। किबला जो हामिलीन है अर्श है ना, उनके लिए वो किबला है। अर्श और ज़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किबला कल्ब है, और कल काबा रूह है। देखा आपने? अर्श और ज़ात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, ये किबला कल्ब और काबा रूह है, जिसके तुफैल ये सारे कबीले पैदा हुए। इसी तरह सद्दीक़ अकबर ने ऐन नमाज पढ़ाने की हालत में सरकार जब तशरीफ लाए तो आप खुद मुक्तदी बन गए, और उसी वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों इमाम थे। क्योंकि किबला को पीठ करके नमाज नहीं होती, इसलिए मस्जिद नबवी में सफ के बाएं जानिब दाएं तरफ से अफजल है। वाह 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 वाह, क्या बात है! आम मस्जिदों में हमारी दाएं तरफ अफजल होती है और बाएं तरफ जो है उसके बाद होती है। लेकिन जब आप मस्जिद नबवी में होते हैं ना, तो आपकी जो बाएं तरफ होती है वो ज्यादा अफजल होती है, क्योंकि आप रसूल के करीब होते हैं, जन्नत बकी के जन्नत रोज़े रियाजुल जन्नत के करीब होते हैं आप। वाह, क्या बात है, बहुत प्यारी बात। क्योंकि उधर रोज़ा मुतहरा है, जिसके दिल से जिस्म की बका है, दिल बाएं पहलू में होता है, दिल बाएं पहलू में होता है। क्या बात है, क्या बात है! यार, ये तो मोहब्बत की बात है ना? अल्लाह अकबर। हम्म, यहाँ तफसीर सूफियाना भी है, जरा ये भी सुनिएगा, अच्छी बात है, कुछ बात अगर समझ आ गई तो। शरीयत मशरिक है और तरीकत मगरिब है। जाहिर मशरिक है और बातिन मगरिब है। नूर मशरिक है और ज़ुहूर मगरिब है। शरीयत में रहकर ज़ाहिरी इबादत करो, सर से सजदे करो, या तरीकत में आकर कल भी सजदे करो। गरज किसी तरफ जाओ रब को पालोगे। शरीयत और जाहिर भी इसीलिए है, और तरीकत और जुल्मत और ज़हूर भी इसीलिए, उसी के लिए है। नीज जाहिदीन हरम है, उसके मैदान में काबा के दीवार के साय में नमाज शरीयत पढ़ते हैं, मगर आशिकीन करबला के मैदानों में तलवारों के साय के नीचे नमाज अदा करते हैं। मगर जहां जाओ रब को पाओगे, लेकिन ख्याल रहे कि जब इश्क की वादी सीना में कदम रखो, तो तबीयत और नफ्स के जूते उतार दो, ताकि अख्तरो अख्तरो अख्तर तो कुमा, तुम दोनों को मैंने, इन्नी अख्तर तो का, ये एक असल में ये वो आयत करीमा है जिसमें हजरत मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैंने तुझे चुन लिया है। फखला इन्नी, वो आयत मुझे भूल गई। फखला ना अलैक इन्नका बिल वादिल मुकद्दस तुवा, तुम ये जो वादी है बड़ी पाक वादी है, इसमें जूते उतार के आओ। तो ये है कि आप जब इश्क के मैदान में आएंगे ना, तो आपको ये फिर नहीं रहेगा। यहाँ तो आप नमाजें पढ़ते रहते हैं, ध्यान भी नहीं होता अल्लाह की तरफ, लेकिन जो इश्क की नमाज होती है, जिसमें आप अल्लाह ताला से इश्क का दावा कर बैठते हैं और मोहब्बत का दावा कर बैठते हैं, फिर आपको उसमें कदम फूंक फूंक के रखना होता है, जो कि बड़ा मुश्किल होता है। दिल को संभालना, दिल की हिफाजत करना बड़ा मुश्किल काम है। सूफिया यही काम करते रहे हैं मुसलसल। अच्छा, चलो, ये तो तफसीर नईमी की बात थी, सर मैं आगे भी चलता हूँ। हाँ, ये हमने पढ़ा कि ये इसके शायद नज़ूल पढ़ा, ये दूसरी तफसीर है, तफसीरुल जनान के नाम से। इसमें भी ये सारी बातें दोबारा से दोहराई गई हैं, चूंकि सारी तफासिर में यही बातें जो है ना वो जिक्र है। बस ठीक है, ये सारी वही बातें हैं, सारी यही बातें। यहाँ पर एक बात थी, वलिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब। अच्छा, मशरिक और मगरिब किसे कहते हैं? ये बहुत अहम टॉपिक है। इस पे मैं चाहूंगा, चलो मैं इंशाल्लाह मैं खुद आपको एक दफ़ा ये इस पे मशरिक और मगरिब पे बात करूंगा आपसे, क्योंकि अल्लाह पाक ने एक जगह पे फरमाया मशरिक और मगरिब का रब है, दूसरी जगह पे फरमाया वो मशरिकैन और मगरिबैन का रब है, और तीसरी जगह फरमाया कि वो मशारिक और मगारिब का रब है।
اب یہ تینوں لفظ جو ہیں آپس میں مختلف ہیں. یہ جو مشرق اور مغرب ہے یہ واحد کا صیغہ ہے کہ مشرق کا بھی رب ہے مغرب کا بھی. مشرقین اور مغربین سے مراد ہوتا ہے کہ دو مشرقوں کا اور دو مغربوں کا رب ہے. اور تیسرے میں فرمایا کہ یہ مشرقوں اور مغربوں کا رب ہے. تو یہ جمع ہو گیا. یہ واحد جمع تثنیہ تینوں آیا ہوا ہے. اور پھر ہم انشاءاللہ اس کو ڈسکس کریں گے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, کس حوالے سے یہ باتیں اور یہ آیتیں کیسے کیسے اتری ہیں. اور پھر ہم اس کو سائنسی طریقے بھی اس کو میں آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ, ڈائگرام بھی دکھاؤں گا اور آپ کو چیزیں آپ کو سمجھانے کی کوشش بھی کروں گا انشاءاللہ تعالی. یہ بہت پیاری بات لکھی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ قرآن مجید میں جو سب سے پہلی چیز منسوخ ہوئی ہے وہ ہے قبلہ. اور اس کا بیان یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے تو مدینہ میں زیادہ تر یہودی تھے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا. یہود اس سے بہت خوش ہوئے. آپ 16 یا 17 مہینے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قبلہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں. آپ اس کی دعا کر ہی رہے تھے کہ مسجد حرام کی طرف دیکھ رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرما دی, بے شک ہم آسمان کی طرف آپ کا چہرے کے پھرنے کو دیکھ رہے ہیں, تم اپنے چہروں کو مسجد حرام کی طرف پھیر لو. اس وقت یہودیوں نے یہ اعتراض کیا کہ ان کو ان کے پہلے قبلہ کی طرف کس چیز نے پھیر دیا. تب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری ہے کہ مشرق اور مغرب اللہ کے لیے ہے, تم جہاں کہیں بھی منہ کرو گے وہی اللہ کی طرف منہ کرو گے, وہ اسی طرف ہوگا. اللہ اکبر. پھر یہ وہی بات ہے ساری آگے. ہاں ٹھیک ہے, یہ وہی حدیث پاک ہے. اب ایک مسئلہ یہاں یہ بھی آتا ہے کہ ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں یہ آئے کہ جہاز میں اور ٹرین میں ہم لوگ قبلہ کا رخ کیسے معلوم کریں. اس آیت سے معلوم ہوا کہ سفر میں سواری پر نفل پڑھنا جائز ہے, خواہ سواری کا منہ کسی طرف بھی ہو, اور فرض نماز سواری پر بلا عذر پڑھنا جائز نہیں ہے. فرض نماز اگر آپ پڑھ رہے ہیں نا تو سواری پر جائز نہیں ہے عذر کے بغیر. لازم بات ہے گاڑی چل رہی ہے آپ رک ہی نہیں رہی تو کیا کریں, پھر آپ عذر ہے آپ کو تو آپ پڑھ لیں, کیونکہ قبلہ کی طرف منہ کرنا فرض ہے اور بلا عذر فرض ساقط نہیں ہوتا. اور اگر عذر ہو تو پھر جائز ہے. اور اگر راستے میں کیچڑ ہو, سواری سے اتر کر نماز پڑھنے سے کپڑے کیچڑ میں متلوث ہوں یعنی گندے ہوں آلودہ ہوں تو سواری پر فرض نماز پڑھنا جائز ہے. ہم۔ یہ بہت ضروری ہے سر, یہ مسئلہ بھی ہم ان شاء اللہ تعالیٰ جدید انداز سے بھی اس کو جب کسی تیز رفتار ایکسپریس ٹرین نماز کے پورے وقت میں کسی اسٹیشن پر نہ رکے تو چلتی ٹرین میں فرض نماز پڑھنا جائز ہے, بلکہ فرض ہے, جہاز بھی اور ٹرین بھی, کیونکہ قرآن مجید سے یہ واضح ہو گیا ہے کہ اگر جان جانے کا خطرہ ہو تو سواری پر نماز پڑھی جا سکتی ہے. اور چلتی ٹرین سے نیچے اتر کر نماز پڑھنے میں یقیناً جان کا خطرہ ہے. ہمارے فقہا نے اس سے کم تر خطرہ میں سواری پر فرض نماز پڑھنے کو جائز لکھا ہے, اور یہ بیان کیا ہے کہ اس میں نماز کا اعادہ نہیں ہے. جب کیچڑ میں لتڑنے کے اندیشے سے اور قافلے سے کٹ جانے کے خدشے سے چلتی سواری میں نماز پڑھنا جائز ہے, تو جان کے خطرے کی وجہ سے تیز رفتار دوڑتی ہوئی ٹرین میں فرض نماز پڑھنا بطریق اولا جائز ہوگا. تو آپ پڑھ سکتے ہیں بالکل بھی. اس میں جو دو مسئلے آ رہے تھے وہ ذرا ڈسکس کرنے والے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ جہت, اللہ تعالیٰ جہت سے پاک ہے, عقیدہ سمجھ لیں بھائی کہ اللہ تعالیٰ جہت سے پاک ہے, سمت سے پاک ہے. اگر ہم دعا کے وقت اوپر دیکھتے ہیں نا, آسمان کی طرف دیکھتے ہیں, آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہیں. ایک چھوٹی سی بچی تھی, رسول اللہ نے پوچھا تمہارا رب کہاں ہے, تو اس نے کہا آسمان, ایسے آسمان کی طرف اشارہ کیا. رسول اللہ نے فرمایا یہ مسلمان ہے. اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف ہے, چونکہ یہ جو آسمان ہے اور یہ زمین ہے, یہ عرش ہے, یہ لوح و قلم ہے, یہ فضائیں ہیں, یہ کائنات ہیں, یہ بعد میں بنی ہے سارا کچھ. اللہ تعالیٰ ادھر ہی ہے جیسے پہلے تھا, وہی ہے جہاں تھا. تو اللہ پاک مکان سے بھی پاک ہے کہ مکان کا میں کہوں کہ اللہ آسمان پہلے پہ ہے, دوسرے پہ ہے, تیسرے پہ ہے. وہ اپنے شان کے مطابق ہمیں سمجھاتا ہے کہ بتاتا ہے ہمیں سمجھانے کے لیے, لیکن وہ پاک ہے مکان سے بھی اور جگہ گھیرنے سے بھی. جگہ بھی نہیں گھیرتا کہ میں کہوں کہ اتنی جگہ گھیری ہوئی ہے اللہ پاک نے, یہ بھی عقیدہ نہیں ہے مسلمان کا, اور ناممکن ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جہت سے بھی اللہ تعالیٰ پاک ہے کہ میں کہوں کہ میں سجدے میں نیچے زمین کی طرف جاتا ہوں تو شاید نیچے ہے اللہ تعالیٰ, یا میں خانہ کعبہ کی طرف نماز پڑھتا ہوں تو شاید خانہ کعبہ میں اللہ تعالیٰ ہے, یا پھر میں آسمان کی طرف دعائیں کرتا ہوں تو شاید آسمان میں ہے اللہ تعالیٰ. یہ ساری جہات جو ہیں وہ انسان کے لیے ہوتی ہیں, اور ہم لوگ جو ہیں
अल्लाह पाक जिहद से पाक है। और अब तो हमें अंदाज़ा हो रहा है कि कायनात किस तरह है। हम ऊपर-नीचे कहते रहते हैं समझाने के लिए एक-दूसरे को, लेकिन ये तो हमारी ज़मीन भी कोई आप देखें तो गोल है, और वो आप देख रहे हैं कि आस-पास हम हवा में तैर रहे हैं। तो ना कोई मशरिक है, ना कोई मगरिब है, बल्कि मशारिक हैं, मगारिब हैं, जिहतें भी सारी मिक्सा-पसारी हुई हैं, तो अल्लाह पाक पाक है उससे, सारी जिहाद से पाक है। वो हमें समझाने के लिए ये चीज़ें बताता रहता है। और बहुत सारी चीज़ें भी अल्लाह ताला ने फरमाई हैं। ये बाज़ लोग कहते हैं कि ये अल्लाह पाक जब कह रहा है कि अअंतुम अशद्दु खल्क़न अमिस समा, आसमान में जो है अगर वो तुम पे अज़ाब नाज़िल करे तो तुम जो है क्या करोगे? तो ऐसा नहीं है कि हो सकता है वो फरिश्तों की बात अल्लाह पाक ने की हुई हो। लेकिन आयात में अगर ज़ाहिर लिखा भी होता है ना, तब भी हम इसका माना अल्लाह पे छोड़ते हैं, क्योंकि ये आयतें मुतशाबिहात हैं, ठीक है? वरना तो अल्लाह पाक का चेहरा भी आया हुआ है, अल्लाह पाक चेहरे से पाक है। अल्लाह का हाथ भी कुरान मजीद में आया हुआ है, अल्लाह पाक हाथ से पाक है। अल्लाह पाक की कुर्सी का भी ज़िक्र है कुरान मजीद में, लेकिन अल्लाह कुर्सी से पाक है, वो महदूद नहीं है। ना उसका हुज्म है, ना उसका वज़न है, वो जिन चीज़ों से पाक है, ये सिफ़ात इंसानों की मखलूक की होती हैं। अल्लाह पाक इन तमाम चीज़ों से पाक है। हमें मना किया गया है कि अल्लाह ताला के बारे में ना सोचें हम लोग, बल्कि अल्लाह की मखलूक में, मज़ाहिर में सोचें। सूरज के बारे में सोचो, अल्लाह पाक तक पहुँच जाओगे। आप चाँद के बारे में सोचो, चाँद तक पहुँच जाओगे, अल्लाह तक पहुँच जाओगे। चाँद तुम्हें अल्लाह तक पहुँचा देगा। सितारों के बारे में सोचो, अल्लाह ताला तक पहुँचोगे। समंदर के बारे में सोचो, अल्लाह तक पहुँच जाओगे। लेकिन अगर अल्लाह के बारे में सोचना शुरू कर दिया तो गुमराह हो जाओगे। ये शैतान का हमला होता है कि वो आपको ऐसे कहता है कि अल्लाह के बारे में सोचो, लेकिन अल्लाह के बारे में नहीं सोचना चाहिए। वो हमारी सोचों से बिल्कुल मावरा है। हमें सिर्फ़ इसी की तरह सोचने का है जो हमारे रसूल ने हमें बता दिया है बस, और कुछ नहीं। तो बहरहाल ये सारी उम्मीद है कि आपको आज का सबक जो है वो समझ आ गया होगा, और उसका मफ़हूम भी, इसमें चीज़ें रह गई हैं और वो है जिहाद के हवाले से भी हैं, और मशरिक़ और मग़रिब के हवाले से भी हम इंशाअल्लाह बात करेंगे, मज़ीद भी बात करेंगे इंशाअल्लाह ताला। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कोई बात One sir, please, one sir. कोई बात है अब आपकी? कोई बात है तो बताएँ प्लीज़? व्हाट्सएप नहीं आई आज। हुँ, हुँ। वालेकुम सलाम, बहुत शोर आ रहा है। रिज़वान भाई बहुत शोर है आपके इधर। जी, मैं वो मैं नमाज़ पढ़ के निकला तो चल चलिए फिर मैं आपसे अब बाद में कर रहे हैं, हम अब बाद में कर लेते हैं, कोई मसला नहीं। खैर आप मुझे मैसेज कर दीजिए। ओके थैंक बहुत यू। शुक्रिया जानो, आप सबसे मिलने का बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम।